visiting Abu Dhabi, and the ambassador of Pakistan invited her. So she was very happy. She thought कि मैं जाऊँगी, उन्होंने चाय पे बुलाया. तो my mother thought कि I'm going to go and visit him. खाने पे sorry बुलाया. But when she arrived there, she realized कि उन्होंने टिकटें बेच दी थी, उस खाने की टिकटें बेची हुई थी, और लोग जो थे वो टिकट्स लेके वो डिनर पे आए हुए थे. My mother was horrified. When she walked in and she saw this, उसी वक्त she walked out, and they said कि नहीं प्लीज़ मैडम ये वो हमने टिकट्स बेच दी हैं, आप आएँ और आप हिस्सा लें कि आप गाएं यहाँ आके, अब लोग आ गए. She said nothing doing. She felt so insulted कि बजाय कि मुझे खाने पे बुला के मुझे रिस्पेक्ट देने की, उन्होंने आगे से टिकट्स बेच दी थी. She walked out of it. She walked out. मगर यहाँ अखबारों में you can imagine कितना बोले कि मैडम नूर जहान बुक करके तो नहीं आई. यहाँ लिख दिया कि जी मैडम के लिए शो था और मैडम के लिए लोगों ने टिकटें खरीदी और मैडम आई नहीं वहाँ, और हंगामा हो गया और पाकिस्तान में अखबारों में छप गया. Which was untrue. People don't know the true story. अम्मी इंडिया छोड़ के पाकिस्तान आ गई, और एक दफ़ा ज़िंदगी में वापस वो इंडिया गई और इंदिरा गांधी के यहाँ गई, हिना उनके साथ थी. तो इंदिरा गांधी ने उनको कहा कि आप मुझे एक गाना सुना दें. तो शी रिफ्यूज़ड. शी सेड कि मैं आपके मेहमान हूँ, और उन्होंने गाना नहीं सुनाया. और फिर जब राजीव गांधी पाकिस्तान आए बेनज़ीर भुट्टो के ज़माने में, तो उन्होंने डिनर था बहुत बड़ा और अम्मी वहाँ मौजूद थी, और उन्होंने कहा कि आप मैडम हमें एक गाना सुना दें. तो अम्मी स्टेज पे गईं और उन्होंने कहा कि आपकी वालदा मरहूम ने मुझे रिक्वेस्ट की थी गाने की, जो मैंने रिफ्यूज़ कर दी थी, पर आज आप हमारे मेहमान हैं तो आज मैं आपको गाना सुनाऊँगी. और वहाँ बग़ैर म्यूजिशंस के शी sang 2 songs over there for him. So she knew exactly कि मैंने किस वक्त पे क्या करना है, किसको क्या इज़्ज़त देनी है. She had that sense कि मुझे इस वक्त ये मेरे मेहमान हैं, हमने इनको एंटरटेन करना है. और तो उनको पहले नहीं कहा गया, तो उन्होंने कोई तैयारी भी नहीं की थी, म्यूजिशियन भी कोई उनके साथ नहीं था. But she stood up in all that huge crowd and she sang 2 गाने. उन्होंने कहा मुझसे पहली से मोहब्बत और आवाज़ से कहाँ है. So when she was going to India, वो जब इंडिया पाकिस्तान बना उसके बाद कभी नहीं गई. In 82 she went to India. उन्होंने एक प्रोग्राम के लिए इनवाइट किया, मॉर्टल मैन इमॉर्टल मेलोडीज़. सो लकीली मैं अम्मी के साथ उस फ्लाइट पे जा रही थी, और इस सुबह की फ़्लाइट थी, कुछ 9 बजे की फ़्लाइट थी. एंड आई रिमेंबर कि जब हम एयरपोर्ट पहुँचे तो इमिग्रेशन ने हमें रोक लिया. उन्होंने कहा जी आपके पास NOC है, आप इंडिया नहीं जा सकती. माई मदर वॉज हॉरिफाइड बिकॉज आफ्टर सो मेनी ईयर्स शी वॉज गोइंग, और स्पेशली एज एज देयर गेस्ट. तो अम्मी ने कहा कि जाऊँगी तो मैं आज ही इंडिया, वरना मैं ज़िंदगी में कभी इंडिया नहीं जाऊँगी. She said I will get my NOC and I will go on this flight. तो ये बातचीत चलती रही और इस्लामाबाद दफ्तर खुलने वाले थे. इतनी देर में जहाज़ जो था मैंने खुद देखा टारमैक से डिटैच हुआ, and it was going towards the runway, and the plane almost went to the runway. During that time, thank God, we were able to connect to somebody in Islamabad, and they gave the orders for my mother to go on that flight. They actually brought the aircraft back. We did go to India on that flight. उनका बिलीफ अब इसी पॉइंट पे. पर हाँ, अम्मी को लेने के लिए पूरी इंडियन फिल्म इंडस्ट्री खड़ी थी. दिलीप साहब, पूरी इंडस्ट्री वाज देयर टू रिसीव हर. एंड सर अगर मैं इस फ्लाइट पे नहीं जाऊँगी तो कितनी बेइज्जती है हमारे मुल्क की भी और उनकी भी. कितनी सीनियर आर्टिस्ट को वो कह रहे हैं कि आपको NOC नहीं दिया हमने, आप जा नहीं सकते. तो जावेद अख्तर साहब ने लिखा था उनके लिए, तब शबाना जी ने बोला था कि जैसे दुनिया में एक चांद है और एक सूरज है, वैसे एक ही नूर जहान है. कितना प्यार मिला था उनको जब वो गए थे, और आज भी कितना प्यार देते हैं. But think how appropriate for her. दिलीप साहब ने कहा था हम आप 35 साल बाद आएंगे, 35 साल हमने आपका इंतज़ार किया. इतनी इज्जत दी, पर उसके बावजूद. और I'm trying to say कि कुछ लोग दुनिया में ऐसे आते हैं जो दुनिया को बदल देते हैं, जिनके आने से दुनिया वो नहीं रहती जो कि पहले थी. She was one of those people. वो यकीनन उन लोगों में से थी जिनके आने से दुनिया किसी तरह से बदल गई, हमारे लिए बेहतर हो गई, हम सब के लिए, नॉट जस्ट द चिल्ड्रन. जो लोग उनका कभी म्यूज़िक सुनते हैं. जब वो गई थी, someone said something lovely to me when she left. शहनाज है उनकी बेटी आई. She said, today there must be music in the heavens. How beautiful. मैं मेंशन करना चाहती हूँ कि माई मदर्स लास्ट 4.5 years वो बहुत बीमार थी. तो कॉन्स्टेंटली शी वॉज इन ICU, या हम लंदन लेके जा रहे थे उनको, कभी अमेरिका लेके जा रहे थे 6 महीने के लिए, कभी वो 3 महीने के लिए गई थी. तो बहुत बीमार थी. लोग कहते थे, लाइक डॉक्टर्स कह रहे थे कि यू एन हार्ट फेलियर, कभी कुछ डायग्नोसिस, कभी डायलिसिस एंड वॉट नॉट. बट शी हैड दिस फेथ दैट शी इज़ गोइंग टू बिकम ओके एंड शी इज़ गोइंग टू सिंग. वो आखिरी दम तक यही सोचती रही कि मैं ठीक हो जाऊंगी और मैं गाऊंगी और मैं बिल्कुल ठीक होंगी. तो ऐसे
انسیڈنسز آئے کہ شی ہیڈ اباؤٹ 3 کارڈیک اریسٹ ایٹ لیسٹ میرے سامنے. بہت بیمار رہیں, ڈائلسس میں گئیں, مگر انہیں کبھی ہمت نہیں ہاری, ہمیشہ ہر چیز سے وہ نکل آتی تھی. آئی ریمبر امریکہ میں جو ڈاکٹر تھے انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ یہ لکھ دیجئے کہ اب جب ان کو کارڈیک اریسٹ ہوگا تو ہم ان کو ریسسکیٹ نہیں کریں گے, اور پھر ان کو خدا نخواستہ ہم ان کی مشین بند کر دیں گے یا ان کو الیکٹرک شاکس نہیں دیں گے. مگر ہم نے وی ور اگینسٹ اٹ, سو وی نیور آپٹڈ فار اٹ. مگر کہ یہاں تک ان کی طبیعت خراب ہوگی, مگر ہر دفعہ جب بھی ان کو کارڈیک اریسٹ ہوا تو انہوں نے فائٹ کیا اس کو, اینڈ شی کیم آؤٹ آف اٹ. سو یہ 4.5 سال یہ چیزیں چلتی رہی. سو 3 months بفور شی ڈائڈ ہمارے ٹیلر تھے ظفر بھائی, تو امی نے اسپیشلی ان کو کراچی بلوایا اور ان سے کوئی 60 شلوار قمیض اسٹچ کرائے کہ آئی ایم گوئنگ ٹو بی اوکے. تو شلوار قمیض اسٹچ کرائے, میچنگ اپنے اسکارف بنوائے کہ میں ٹھیک ہوں گی اور میں یہ سب کپڑے پہنوں گی. عموماً جہاں امی کا ذکر آتا ہے وہاں یہ ذکر ضرور آتا ہے کہ ان کی جو ڈیتھ تھی وہ اتنے بہت بڑے دن پہ ہوئی, 27 رمضان وہ شی پاسڈ اوے. اینڈ لوگ مجھے ضرور ذکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں ماشاء اللہ مطلب اللہ ان کو جنت میں جگہ دے. پر ان کا وہ عاشق رسول تھیں, آئی ہیو ٹو مینشن دس, وہ عاشق رسول تھیں اور اس تعداد میں درود شریف پڑھا کرتی تھیں دیٹ جسٹ اے کپل آف ڈیز ان کی ڈیتھ سے پہلے مجھے ایک دن صبح اٹھی روتے ہوئے اٹھی, اینڈ شی سیڈ دیٹ میں نے رسول اللہ کو خواب میں دیکھا ہے. اور ان کو بس رسول اللہ سے بہت عشق اور محبت تھا. تو آئی تھنک ان کی پرسنالٹی کا بہت بڑا حصہ یہ بھی تھا کہ وہ بہت زیادہ وہ نماز اور درود کرتی تھیں. مگر وہ عاشق رسول کے ساتھ ساتھ مولائی بھی تھی. مولا مشکل کشا علی کی نیاز ہر جمعے کو وہ دیا کرتی تھی. ہمارے گھر میں غازی کا علم لگا ہوتا تھا ہمیشہ سے. ہر 9ویں محرم کو ہمارے ہاں اوپن ہاؤس مجلس ہوا کرتی تھی. کوئی بھی سوچے میڈم نور جہاں کے گیٹ کھلے, دیٹ مینس اینی ون کوڈ واک ان. میں تو چھوٹے ہوتے بھی رن اراؤنڈ کپڑوں میں دیکھتے تھے کہ کیا ہو رہا ہے. ہر 9ویں محرم کو ان کے یہاں مجلس ہوا کرتی تھی زیارت کے ساتھ ساتھ, اور سب سے آگے آگے وہ ہوتی تھی زیارت میں ہر چیز کے اندر. رسول اللہ کے درود شریف تو وہ کثرت سے. بٹ جو بھی ان سے میں نے سیکھا ہے کہ دنیا میں کوئی بھی تکلیف ہے نا تو جائے نماز پہ بیٹھ کے رو کے اس کے حوالے کر دو. ونس یو ہینڈ اٹ اوور ٹو اللہ تعالیٰ, دین انہوں نے اپنے ہر ٹربل کا اس طرح سامنا کیا ہے. وہ روز نماز پڑھ کے جاتی تھی گانے پر. ایک نماز وہ ہمیشہ گھر پہ پڑھ کے جاتی تھی اور وہ دعا بآواز بلند مانگتی تھی اور روتے ہوئے مانگتی تھی. اینڈ آئی سجسٹ, میں تو پیچھے بیٹھ جاتی تھی سننے کے لیے. وہ درود تاج پڑھتی تھی, وہ تو ہے اتنا رائمنگ, اتنا خوبصورت درود ہے, وہ اس کو اونچا پڑھ کے تو پھر وہ اونچے اونچے روتے ہوئے وہ مانگتی تھی اللہ تعالیٰ سے کہ کسی کا بھی دل پگھل جائے. اتنی خوبصورت دعا وہ مانگتی تھی. یہ بھی گفٹ ہوتی ہے. آئی ڈونٹ تھنک میں نے آج تک زندگی میں کسی کو اس طرح دعا مانگتے دیکھا ہے جیسے میں نے اپنی مدر کو دیکھا ہے. کہ وہ جانماز پہ بیٹھتی تھیں اور جس طرح وہ گڑ گڑا کر دعا مانگتی تھیں میں کبھی نہیں بھول سکتی. اور میں نے آج تک کسی انسان کو آج تک اپنی زندگی میں ایسے دعا مانگتے نہیں دیکھا. بآواز بلند اور رائمنگ جو کہہ رہی ہوتی تھی نا, اس میں میوزک کا ایک سینس ہوتا تھا. سچ اے اسٹرانگ سینس آف ریدم اینڈ میوزک شی ہیڈ کہ جو الفاظ بھی پروتی تھی وہ. اینڈ شی ہیڈ سچ کنیکشن ان دیٹ مومنٹ, دی وے دیٹ شی یوزڈ ٹو پرے. کوئی بھی بیٹھا ہو سن رہا ہو اس کا دل پگھل جائے.